कोशिश की जा रही है। उसमें रूलिंग क्लास, मीडिया, ब्यूरोक्रेट्स, एडमिनिस्ट्रेशन और आम पब्लिक, सबका अपना अपना हिस्सा है, सबकी अपनी अपनी कोशिश है और उस कोशिश में वो काफी हद तक कामयाब होते नजर आ रहे हैं। ये दो इश्यूज हैं जो मेरा ये जी चाहा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। मुल्क की आजादी के वक्त हमने अपना सफर कहां से शुरू किया? एक इस मुल्क का मुसलमान इस मुल्क में रहता था और इख्तदार में भी एक जमाने तक उसके पास रहा, फिर अंग्रेजों के पास गया ये मुल्क। तो अंग्रेजों के जमाने में भी मुसलमानों की जो पोजीशन थी आजादी से इंडिया की इंडिपेंडेंस से जस्ट पहले तक, जो पोजीशन थी मुसलमानों की इंडिपेंडेंस मिलते ही डिवीजन की वजह से, तकसीम वतन की वजह से, इस मुल्क के डिवाइड हो जाने की वजह से हम जीरो पर आ गए। तो अब से 70 साल पहले जब हमने अपना सफर शुरू किया इस इंडियन मुस्लिम्स ने, तो जीरो से शुरू किया। हमारा जो एलीट क्लास थी, डिफेंस सर्विसेज में हो, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में हो, सिविल सर्विस में हो, पुलिस में हो और बिजनेस में हो, सब हमें छोड़ के चले गए। वो तो हमें खाली हाथ छोड़ के गए थे, ये सोच के गए थे, ये कह के गए थे कि या तो तुम कन्वर्ट कर लिए जाओगे या तुम कत्ल कर दिए जाओगे, ये फैसला करके गए थे यहां से। अब हम आज को देखते हैं, वापस आते हैं 70 साल के बाद, आज हम कहां खड़े हैं। तो मैं पूरे एतमाद के साथ ये बात कहना चाहता हूं, हमेशा कहता हूं उस बात को कि इस पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रहने वाले मुसलमान जिस हाल में हैं, इंडियन मुस्लिम उससे बेटर, उससे अच्छे हाल। मायूस होने की कोई जरूरत नहीं, हरगिज डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है। अगर काबिलियत होगी तो कोई ताकत रोक नहीं सकेगी। काबिलियत होना, उसको ऑर्गेनाइज करना, मैनेज करना और उस काबिलियत का इस्तेमाल करना। अगर मैंने अपनी काबिलियत का इस्तेमाल अपने लिए किया तो ठीक है, लेकिन अगर मैंने अपनी काबिलियत का इस्तेमाल दूसरे के लिए किया तो वो उससे ज्यादा ठीक है। तो जरूरत क्या है? जरूरत यह है कि हमारे अंदर दो तरह की सलाहियतें हैं। एक सलाहियत है जो अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया, दूसरी सलाहियत यह है कि अल्लाह की मेहरबानी से हमने मेहनत करके वो सलाहियत हासिल की। तो दो तरह की सलाहियतें हो गई हमारे पास, एक खुदादाद हो गई और एक मेहनत से हासिल हुई हुई सलाहियत हो गई। ये दोनों सलाहियतों का अगर हम इस्तेमाल कर लेंगे हम कामयाब हो जाएंगे, लेकिन अपने लिए करने के साथ साथ दूसरे के लिए करने के बारे में हमें हमेशा सोचते रहना चाहिए, एक बात ये है। और वापस जाता हूं वहां से जहां से मैंने शुरू किया था और उसी को खत्म कर दूंगा अपनी बात। वो है इस्लाम से मुताल्लिक हमारी सारी जिद्दोजहद और कोशिश
جنرلی جتنی تحریکات چل رہی ہیں ملک میں اور دنیا میں, اکثر تحریکیں, اکثر موومنٹ, اکثر آرگنائزیشن, اکثر سوچ وہ مسلمانوں کے اوپر ہوتی ہے اور فوکس مسلمانوں کے اوپر رہتا ہے, حالانکہ ہمارا فوکس اسلام کے اوپر ہونا چاہیے. جب ہم اپنا فوکس اسلام سے ہٹا کر مسلمانوں پر کر دیں گے تو ہمیں رزلٹ نہیں ملے گا. رزلٹ اس لیے نہیں ملے گا کہ ڈائریکشن ہی غلط ہے. ایشو مسلمانوں کا نہیں ہے, ایشو اسلام کا ہے. میرے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے, میرے رویے کی وجہ سے, چاہے کسی طرح کا, کسی بھی طرح کا ڈسپیوٹ ہو, کانفلکٹ ہو, ڈس ایگریمنٹ ہو, اس کو دور کرنے کا طریقہ میرے خیال میں جو میں نے سیکھا ہے اور سمجھا ہے, تو ڈفرینسز کو دور کرنے کا طریقہ غصے اور جھگڑے میں نہیں. تو اگر ہم اپنے ایٹیٹیوڈ کو چینج کر لیں, رویے کو بدل لیں اور صحیح طریقہ اختیار کر لیں, تو آدھی سے زیادہ پرابلم تو ویسے ہی دور ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنے لیے صرف نہیں, ہمارے اپنے لیے نہیں, دوسروں کے لیے پیدا کیا. اور جب ہم آج صبح بھی میں کہہ رہا تھا, مجھے کہیں موقع ملا تھا اپنی بات کچھ بات چل رہی تھی, تو میں نے ایک بات کہی تھی کہ ہمیں دوسروں کا جو کنسرن ہے جن کو ہم غیر بتاتے ہیں, مجھے اس لفظ پہ بھی اعتراض ہے, جس کو ہم غیر بتاتے ہیں وہ ہمارا اپنا ہے, وہ ہمارا مدعو ہے, ہم دائی ہیں. بحیثیت مسلمان ہونے کے ہم میں سے ہر فرد دائی, اور جو لوگ ایمان سے محروم رہ گئے وہ ہمارا مدعو ہے. اگر ہم اس کو مدعو سمجھیں گے تو ہمارا ایٹیٹیوڈ اور رویہ ڈفرینٹ ہوگا, اور اگر ہم اس کو اپنا کمپیٹیٹر سمجھیں گے, اپنا مخالف سمجھیں گے, تو ہمارا ایٹیٹیوڈ اور رویہ ڈفرینٹ ہوگا. تو ہمیں اپنے رویے کو ایویلویٹ کرنے کی, اپنے ایٹیٹیوڈ کو ایویلویٹ کر کے کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہمارے صحیح رویے کی وجہ سے اسلام کے اوپر کوئی بدنامی سے ہم بچا سکے, اور غلط رویے سے جو نقصان ہوتا ہے اس سے ہم بچ سکے. یہ میری دو معلومات تھی جو میں نے بغیر کسی تمہید کے یہ دونوں چیزوں کے بارے میں بہت تفصیل سے بہت ساری باتیں کہی جا سکتی ہیں, لیکن یہ آپ لوگ سب انٹلیکچوئل لوگ ہیں اور سمجھدار ہیں, تو مجھے اس کی ڈیٹیل میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. میں نے عرض کیا ابھی آپ لوگوں میں سے کسی کو کچھ سوال کرنا, سوال جواب ابھی ہوگا یا بعد میں ہوگا, ابھی کر لیں. ہم میں سمجھتا ہوں کہ تین سوال ہے نا, تین کی لمٹ رکھ لیں, کیونکہ مولانا مفتی عبد الرحمان صاحب زیادہ سوالوں کے کو کا جواب بھی دینے کے لیے ان کو ہی موقع ہونا چاہیے, ہم تو ویسے ہی. تو اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو, اس میں نے دو باتیں عرض کری ہیں اس حوالے سے, اس سے متعلق کوئی بات اگر کسی کو کچھ کہنا ہو تو کہہ لیں, نہیں تو بس